یاد رکھے माजी के अंबिया और रसूल उनकी उम्मतों में कभी ऐसा वक्त नहीं आया था कि जब पूरी दुनिया में सब उनके मानने वाले हैं। ये भी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तुर्रा इम्तियाज है, मेरे आका की खसूसियत है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की स्पेशलिटी है। आपको पता है जब इमाम महदी आएंगे, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया हजरत ईसा अलैहि सलाम के नज़ूल के हवाले से कि दमिश्क की बड़ी मस्जिद में, मशरिकी मस्जिद में, मशरिकी मीनारे पर जिसका रंग सफेद होगा, हजरत ईसा अलैहि सलाम का नज़ूल होगा। दो फरिश्तों पर हाथ रख के मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से फैज हासिल करने के लिए हजरत ईसा अलैहि सलाम एक मरतबा फिर आएंगे। हाँ, ईसा अलैहि सलाम फिर आएंगे। और हदीस शरीफ में आता है कि दो चादरें पहनी हुई होंगी, येलो रंग की, पीले रंग की, एक ऊपर और एक नीचे, और हजरत ईसा अलैहि सलाम के बाल कुंडल होंगे, कर्ली हेयर होंगे उनके, और मोतियों की तरह चमक रहे होंगे। फजर का वक्त होगा, अजान हो चुकी है, तकबीर हो चुकी है, इमाम मेहदी इमामत के मुसल्ले पे खड़े हैं, नमाज पढ़ाने वाले हैं। सफ में एक खड़ा शख्स अचानक देखेगा, वो कहेगा आ गए आ गए। सब पीछे देखेंगे, कौन आ गया? ईसा अलैहि सलाम आ गए, हजरत ईसा अलैहि सलाम आ गए। हजरत ईसा अलैहि सलाम उतरेंगे। अब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका जिक्र कैसे इरशाद फरमाया? हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत ईसा अलैहि सलाम के हवाले से फरमाया, जब ईसा अलैहि सलाम आएंगे तो इमाम मेहदी इमामत के मसल्ले से पीछे हटेंगे, लेकिन ईसा अलैहि सलाम फरमाएंगे नहीं, आज मैं आपकी इब्तिदा में नमाज अदा करूंगा। हाँ, आपकी इब्तिदा में नमाज। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, कैफ अंतुम इज़ा नज़ल इब्नु मरियम फीकुम व इमामुकुम फीकुम। है मेरी उम्मत, तुम्हारी शान देखने वाली होगी जब बनी इस्राइल का नबी, मेरी औलाद मेहदी की इब्तिदा में नमाज अदा करेगा। है मेरी उम्मत, तुम्हारी शान देखने के लायक होगी। हाँ, अबू लहब कह रहा है अब तर नस्ल कट गई है, मुनकते हो गए हैं, अलहदा हो गए हैं, लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान देखो, आका की औलाद की कसरत देखो। इन्ना आतैना कल कौसर, नमाज होगी, नमाज के फौरन बाद बाहर आएंगे, जंग का समा होगा, यहूदी बाहर खड़े हैं, और यहूदियों का लीडर कौन होगा? कायद कौन होगा? दज्जाल होगा। दज्जाल नमाज के बाद हजरत ईसा अलैहि सलाम को दज्जाल देखेगा। हदीस के अल्फाज हैं कि जिस तरह नमक पानी में पिघल जाता है, दज्जाल इस तरह पिघल जाएगा। और फिर उसके बाद, और इस हवाले से भी बता दूं, ये भी जहन में ख्याल आ सकता है कि ईसा अलैहि सलाम तो आएंगे ना, लेकिन हम जब अपने नबूवत पर कलाम करते हैं, हम क्या कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं है। हुजूर ने इरशाद फरमाया, ला नबी बाद, क्योंकि मिलाद की महफिल है तो मिलाद के हवाले से एक नुक्ता आपकी समातों की नजर करता हूं। ला नबी बादी, हम कहते हैं ला नबी बादी। हुजूर ने इरशाद फरमाया, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। तो कहा जाता ईसा अलैहि सलाम तो आएंगे ना, तो ईसा अलैहि सलाम आएंगे, तुम कहते हो ला नबी बादी, का मतलब ये है कि हुजूर के बाद कोई नबी नहीं है। अब जो खत्म नबूवत का एतकाद नहीं रखते, मिर्जाई ये कहते हैं कि ला नबी बादी तुम कहते हो, तुम अगर इस हदीस को मानते हो तो बताओ ईसा अलैहि सलाम भी तो आएंगे ना। इसका जवाब क्या है? इसका जवाब यह है कि इसकी तरकीब पर उलमा गौर करें। ला नबी बादी, ला नफी जिन्स का है, नबीया इसका इस्म है, और बादी का मुतअल्लिक हम क्या निकालेंगे? अगर कोई कहे साबितुन नाजिलुन, ला नबीया साबितुन बादी, मेरे बाद कोई नबी साबित नहीं है, या किसी नबी का नज़ूल नहीं होगा, नाजिल नहीं होगा, वो एतराज करेंगे, तो कहेंगे कि ईसा अलैहि सलाम का नज़ूल तो होगा। मुताल्लिक क्या होना चाहिए? एक बेहतरीन मुताल्लिक जो आज की इस महफिल से मुनासबत भी रखता है, वो ये है, ला नबिया मौलूदुन बादी, ला नबिया मौलूदुन बादी, मेरे बाद किसी नबी का मिलाद नहीं होगा, मेरे बाद। इसीलिए हम महाफिल मिलाद का इनेकाद करते हैं। मिलाद की महाफिल का इनेकाद करते रहो, आका की अजमतों के तराने अलापते रहो, महाफिल मिलाद में आया करो, लोगों को बताया करो। अब आका का मिलाद हो गया है, ईसा आएंगे, उनका नुज़ूल होगा, उनका मिलाद नहीं होगा। इसीलिए मैं कहा करता हूँ, मिलाद मनाने वाले ही हकीकतन खत्म नबूवत के अकीदे के मुहाफिज हैं। जो मिलाद का मुनकिर है, उसका अकीदा खत्म नबूवत से कोई ताल्लुक ही नहीं है। मैं
محسوس ہوता ہے, معلوم ہوتا ہے کچھ لوگ محافل میلاد کا انکار کیوں کرتے ہیں, ختم نبوت کی کانفرنسز کا انکار تو کرتے ہیں, لیکن محافل میلاد سے دشمنی کیوں ہے؟ لا نبی مولود بعدی. آج کے بعد کوئی کہے کہ قادیانی کہتے ہیں کہ عیسیٰ آئیں گے, کہو آؤ 12 ربیع الاول کی محافل میں آؤ, اور یہ محافل تو پورا سال جاری رہتی ہیں. اہل سنت کی محافل میں آؤ, ہم تمہیں بتائیں گے. محفل میلاد کا انعقاد کر کے ہم کہتے ہیں آخری نبی کا میلاد ہو گیا ہے, عیسیٰ آئیں گے ان کا میلاد نہیں ہوگا, میلاد ہمارے آقا کا ہوا ہے. اسی لیے ہم بڑے وثوق اور یقین اور اعتماد کے ساتھ محافل میلاد کا انعقاد کرتے ہیں, اور پھر ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے ہیں نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے. عیسیٰ علیہ السلام آئے. اب دیکھیے اس کے بعد کیا ہوگا, بڑا طویل اس کا کلام ہو سکتا ہے, لیکن میں صرف یہ بتاؤں کہ پھر وہ وقت آئے گا جب اس پوری دنیا میں کوئی ایک بھی کافر نہیں ہوگا, حضور کے کلمے کا کوئی ایک بھی منکر نہیں ہوگا, سارے مسلم ہوں گے, سارے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے والے ہوں گے. آج پاکستان میں مسلمان بھی ہیں, غیر مسلم بھی ہیں, دیگر ممالک میں جائیں, امریکہ میں جائیں, آپ آسٹریلیا میں جائیں, یورپ میں جائیں, ہر جگہ آپ کو غیر مسلم ملیں گے. لیکن میرے آقا کی مانوی اولاد کی کثرت دیکھ لیں, کیسی اولاد عطا فرمائے گا کہ پوری دنیا میں کوئی بھی محمد الرسول اللہ کا منکر نہیں ہوگا. اچھا یہاں ایک اور جملہ بھی بتا دوں, جب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے اس کے بعد امام مہدی جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے ہیں, حسنی حسینی سید ہیں, ان کی موجودگی میں پوری دنیا میں سب کلمہ پڑھنے والے ہوں گے. اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کوئی بدعقیدہ بھی نہیں ہوگا, کیوں عیسیٰ علیہ السلام ہر بدعقیدگی کو ختم کریں گے, ہر کفر کو ختم کریں گے. سب کفر, ہر قسم کے کفر کو ختم کرنے کے بعد عیسیٰ علیہ السلام ایک کام کریں گے. مسند ابو یعلا کی ایک روایت ہے, میرے آقا نے ارشاد فرمایا عیسیٰ مدینۃ المنورہ آقا کی بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل کریں, آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے. اور کیا کریں گے؟ حضور کے مزار پر حاضر ہوں گے, حضور کے دربار پر حاضر ہوں گے. میرے آقا نے ارشاد فرمایا, اور اس حدیث کے سارے رجال صحیح ہیں, مسند ابی یعلا کی اس روایت میں میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں, میں نے کہا نا دنیا میں کوئی کافر نہیں ہوگا, اور دنیا میں کوئی بدعقیدہ بھی نہیں ہوگا, کوئی گمراہ بھی نہیں ہوگا, کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام ہر گمراہی کا خاتمہ کریں گے. میرے آقا کے دربار پر جائیں گے, آقا کی بارگاہ میں درود و سلام کے گجرے نچھاور کریں گے, آقا کو پکاریں گے. ایک بات تو یہ واضح ہو جائے گی, جو کہتا ہے مدینۃ المنورہ کا سفر کرنا ناجائز ہے, عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے میں اللہ کا نبی ہوں, میں کہتا ہوں جائز ہے, میں تو جا رہا ہوں, مجھے دیکھو. اور فقط جائیں گے نہیں, میرے آقا کی بارگاہ میں جا کے میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں لئن قام علی قبری فیقول یا محمد, حضور کی قبر پہ جا کے حضور کو پکاریں گے, یا رسول اللہ کے ترانے الاپیں گے, یا رسول اللہ کہیں گے, حضور کو پکاریں گے. حضور نے ارشاد فرمایا مت سمجھنا کہ میں جواب نہیں دوں گا, جو کہتا ہے حضور مر کر مٹی میں مل گئے ہیں, الیاذ باللہ, ایسے گستاخ کی بات نہ ماننا. دیکھو سچا عقیدہ دینے کے لیے عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے, حق اور باطل کے مابین حد فاصل وضع کر دیں گے, حد امتیاز واضح کر دیں گے کہ اللہ کا نبی آیا ہے, عیسیٰ علیہ السلام آئے ہیں, حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں. حضور نے فرمایا وہ یا رسول اللہ کہیں گے, حضور کو پکاریں گے, لأجیبنہ, اور یہ مت سمجھنا میں جواب نہیں دوں گا, میں ضرور جواب دوں گا. گویا کہ عیسیٰ علیہ السلام بھی آ کر بتائیں گے, ہر نادان انسان تجھے سارے بتاتے رہے, مجددین بتاتے رہے, مجتہدین بتاتے رہے, فقہا بتاتے رہے, علماء بتاتے رہے, مفسرین بتاتے رہے, یہ لبیک یا رسول اللہ کی صدا حق پر مبنی ہے, یہ سچا نعرہ ہے, یہ سچا ترانہ ہے, اسے ورد زبان بنا لو. ارے تم نے مہر علی کی نہیں سنی, تم نے احمد رضا بریلی کی نہیں سنی, اب تو مان جاؤ اللہ کا نبی عیسیٰ آیا ہے اور بتا رہا ہے کہ لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ دین اسلام کے مطابق ہے.